आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। हम खुदा के खादिम को कोयटा क्रिस्टिया की जानिब से और वर्ड ऑफ जीसस क्राइस्ट मिनिस्ट्री के प्लेटफॉर्म के बिहाफ पे हम खुदा के खादिम जिनका ताल्लुक लाहौर से है, पास्टर शहजाद इलियास साहब और उनके साथी पास्टर शाहिद आरिफ भी यहाँ मौजूद हैं। हम अपने बीच खुदा के खादिम को दावत देंगे। आपकी भरपूर तालियों में पास्टर शहजाद इलियास खुदा के जलाल की जोरदार तालियां बजाएंगे। यस, प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। खुदा आपको बरकत। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम की तारीफ हो। आप सब तशरीफ रख सकते हैं। आज का कलाम मेरे लिए है। आज का कलाम मेरे इन सब पासवान भाइयों के लिए है। आज का कलाम आप सब के लिए है। आज का कलाम साउंड वाले भाई के लिए भी है। आज का कलाम तमाम क्वायर के लिए, तमाम म्यूजिशियंस के लिए, तमाम अशर्स के लिए, तमाम कोयटा के लिए है, तमाम बलूचिस्तान के लिए है। क्योंकि ये मेरा कलाम नहीं है, ये खुदा का कलाम है। हालेलुया। और जब खुदा का कलाम उतरता है तो फिर हर फर्द बशर पर वाजिब है कि वो उसको संजीदगी से सुने ताकि वो खुदा से बरकत पा सके। आमीन। मत्ती की अंजील उसका 16वां बाब और उसकी 13वीं आयत से हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। और खुदावंद की जिंदा पाक कलाम में यूं मरकूम है, जब यीशु कैसरिया फिलिप्पी के इलाका में आया तो उसने अपने शागिर्दों से ये पूछा कि लोग इब्ने आदम को क्या कहते हैं। उन्होंने कहा, बाज यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कहते हैं, बाज एलिया, बाज यर्मिया या नबियों में से कोई। उसने उनसे कहा, मगर तुम मुझे क्या कहते हो? शमौन पतरस ने जवाब में कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मुबारक है तू शमौन बरयूना, क्योंकि ये बात गोश्त और खून ने नहीं बल्कि मेरे बाप ने जो आसमान पर है तुझ पर जाहिर की है। आमीन। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, बाइबल मुकद्दस का ये हिस्सा जो हमने तिलावत किया है, इसके अंदर हमारी रहनुमाई के लिए, हमारी जिंदगी की तरक्की के लिए, बहाली के लिए, बरकत के लिए जो बात पिन्हा है, छुपी हुई है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। मेरी बातें हमेशा सादा होती हैं। मैं मुश्किल बात करने की कोशिश नहीं करता। मेरी कोशिश होती है सादा बात की जाए ताकि उसे हर एक फर्द बशर समझ सके। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से यहां पर पूछा कि लोग मुझे क्या कहते हैं। उन्होंने कहा, बाज एलिया कहते हैं, बाज कहते हैं कि यर्मिया है, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है, कोई और है, कोई और है, कोई और है। बहुत सी बातें की। लेकिन यीशु मसीह ने दूसरा सवाल जो किया वो बहुत अहम था, जो आज का मौजू है। यीशु मसीह ने कहा, तुम मुझे क्या कहते हो? ये सवाल आज मैं आपसे भी करना चाहता हूं, अपने आप से भी करना चाहता हूं, यहां पर मौजूद हर एक शख्स से करना चाहता हूं, उससे पूछना चाहता हूं। और जहां तक ये आवाज जा रही है, ये सवाल उनके लिए भी है, तुम मुझे क्या कहते हो? खुदावंद यीशु मसीह ने मसीही जिंदगी की बुनियाद किसी दूसरे शख्स के एक्सपीरियंस और तजुर्बे पर नहीं रखी, बल्कि उस तजुर्बे और एक्सपीरियंस पर रखी है जो आपका जाती तजुर्बा है। आपके वालिद साहब पासबान हैं, पास्टर हैं, इससे यह मतलब नहीं कि आप यीशु को जानते हैं। आपकी वालिदा बहुत दुआ करती हैं और वो हफ्ते में 3 रोजे रखती हैं, इसका मतलब यह नहीं कि आप यीशु को जानते हैं। आप चर्च जाते हैं, इबादत का टाइम 9 बजे है, आप 11:30 बजे एंटर होते हैं, 10 रुपए हदिया डालते हैं, 2 गीतों पे तालियां बजाते हैं, तीसरे गीत पर आप थक जाते हैं। इसका मतलब है आप यीशु को नहीं जानते। ये सवाल आपने अपने आप से पूछना है, क्या मैं शख्सी तौर पर यीशु मसीह को जानता हूं? जो शख्स महज चर्च आता है, महज हदिया डालता है, महज पादरी साहब से हाथ मिलाता है और उनसे दरखास्त करता है कि पादरी साहब मेरी फलां मुश्किल है, इसके लिए दुआ की जाए, मैं बड़ी मुश्किल में हूं, मेरे लिए दुआ करें। पादरी साहब दुआ करते हैं, हाथ रखते हैं, उसे बरकत देते हैं, वो चला जाता है। और आज कलीसियाओं में यही भेड़ चाल है। कलीसिया से निकलते हैं, पादरी की कोई बात अच्छी ना लगी तो वहां से चल निकले और किसी दूसरी कलीसिया का रुख किया।
दूसरी कलीसिया के अंदर बैठने का इंतजाम अच्छा नहीं है, दरियां फटी हुई हैं, ये चीज भी पसंद ना आई तो तीसरी कलीसिया का रुख कर लिया। तीसरी कलीसिया का साउंड सिस्टम अच्छा नहीं है, पादरी साहब जब कलाम सुनाते हैं तो सीटियां भी बजती हैं साथ साथ, इसलिए ये भी चर्च अच्छा नहीं है, किसी अगले चर्च की तरफ रुख करते हैं। पांचवें चर्च में पहुंचे तो क्वायर अच्छी ना लगी, छठे चर्च में चले गए, करते करते बलोचिस्तान के सारे ही चर्च खत्म हो गए, लेकिन वो बंदा कहीं सेटल ना हो सका। समझ आई बात? हम आज वो जगह ढूंढ रहे हैं जो बिल्कुल हमारी मर्जी के मुताबिक हो, जहां जाते ही हमारे हालात बदल जाए। खुदा आपके हालात बदलने से ज्यादा आपको बदलने में इंटरेस्ट रखता है। इससे पहले कि खुदा आपके हालात बदले, खुदा आपके खानदान को बदले, खुदा आपकी कलीसिया के अंदर बेदारी लेकर आए, खुदा आपके सूबे को बदल दे, खुदा आपके शहर को ब्लेस करे, खुदा आपके कारोबार के अंदर अपनी कुदरत को नाजिल करे, खुदा आपकी जॉब के ऊपर अपनी ब्लेसिंग को जाहिर करे, इससे पहले कि ये सब कुछ बदले आपको बदलना जरूर है। आमीन। और अगर आप ना बदले तो इस सब कुछ के बदलने की तवक्को करना भी अबस है, बेकार है, खाम ख्याली है। खुदा चाहता है कि आप उसके बेटे मसीह को शख्सी तौर पर उस निजात दहिंदे के तौर पर जाने, जिस तौर से वो इस जमीन पर आया और मेरे लिए और आपके लिए जान दी। लिखा है, तुम मुझे क्या कहते हो? सारे शागिर्द खामोश थे, लेकिन शमौन पतरस ने दलेरी की। आमीन। उसने कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। हालेलुया। और खुदा यीशु मसीह ने फरमाया, ये बात तेरे बाप ने तुझे नहीं बताई, तेरी मां ने तुझे नहीं बताई, तेरे चर्च के पादरी ने तुझे नहीं बताई, तेरी कलीसिया ने तुझे नहीं बताई, तूने किसी किताब में नहीं पढ़ी, बल्कि ये मुकाशफा, ये जलाली भेद मेरे आसमानी बाप ने तुझ पर जाहिर किया है। हालेलुया। जब तक खुदा किसी का जहन न खोले, जब तक आप पर मसीह का भेद खुदा की तरफ से खोला ना जाए, आप यीशु मसीह को एक शख्सी निजात दहिंदे के तौर पर नहीं जान पाएंगे। आज जरूरत है कि हम यीशु मसीह के साथ एक शख्सी इनकाउंटर करें, यीशु मसीह से एक पर्सनल मुलाकात करें, यीशु मसीह को रूबरू देखें, ताकि खुदा हमारी जिंदगी के अंदर इनकलाब बर्पा कर दे। क्योंकि मसीह की पहचान और मसीह की जात का इदराक, मसीह की जात को पा लेना, उसकी जात को पहचान लेना ही आपकी जिंदगी को यकसर बदल सकता है। इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है। आप साल से चर्च आ रहे हैं, हालात तो नहीं बदले, आप भी नहीं बदले। सिगरेट की डब्बी आज भी जेब में है, जुबान पर गालियां आज भी हैं, बीवी पर आज भी हाथ उठ जाता है, बीवी आज भी सास की इज्जत नहीं करती, बच्चे आज भी नाफरमान हैं, लापरवाह हैं, रात को लेट आते हैं घर, अगर उनसे पूछा जाए आप लेट क्यों आए हैं, वो बदजुबानी पर उतर आते हैं। चर्च जिस टाइम पर लगता है उस टाइम पर शायद एक दो ही लोग पहुंचते हैं, बाकी कोई नहीं पहुंचता। इसका मतलब है हम यीशु को नहीं जानते। हम शख्सी तौर पर यीशु मसीह को एक निजात दहिंदे की हैसियत से पहचान नहीं पाए। मेरा सवाल है, तुम मुझे क्या कहते हो? लोग क्या कहते हैं? छोड़े इस बात को। आपका पादरी क्या कहता है? छोड़े इस बात को। आपकी मिशन का बिशप क्या कहता है? छोड़ दे इस मामले को, इससे कुछ भी नहीं होना, क्योंकि इतने सालों से जब कुछ नहीं हुआ तो अब क्या होगा? सवाल यह है, आप यीशु की बाबत क्या सोचते हैं? अगर आप शख्सी तौर पर यीशु को जान लें तो मैं आपको गारंटी देता हूं, आज रात आपकी जिंदगी बदल जाएगी। हालेलुया। आपके हालात बदल जाएंगे, क्योंकि जो यीशु को जान लेता है वो बदल जाता है। जिसको ये पता चल जाता है, उसने कहा तू जिंदा खुदा का बेटा है। ये आज मुअम्मा है लोगों के लिए, बनीनो इंसान के लिए, यीशु खुदा का बेटा कैसे? लेकिन यीशु ने कहा ये बात गोश्त और खून की समझ में आ ही नहीं सकती, ये गोश्त और खून से ऊपर का मामला है। ये बात मेरा आसमानी बाप जाहिर करता है, और जिस पर जाहिर हो जाती है ये बात, जिस पर जाहिर हो जाता है ये भेद, जिसको ये मुकाशफा मिल जाता है, वो बदल जाता है, वो पहले जैसा नहीं रहता। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, आज से 21 साल पहले मैं ऐसा मसीही था, मसीही तो था ही नहीं वैसे, क्योंकि जो महज चर्च आ रहे हैं वो मसीही नहीं है। सुन ले मेरी बात। आपके दोस्त ने कहा हमारा चर्च बड़ा अच्छा है, चलो आओ विजिट कर लो, और आप उधर जाके बैठ गए, कुछ ऊंघे, कुछ सुस्ताए, और तीसरे गीत पे नींद आ गई, झपकी लगी, मैसेज आया, मैसेज देखा, मैसेज का जवाब दिया, चलते चर्च के दौरान ही उसको रिप्लाई किया, तेरी तस्वीर बड़ी अच्छी लगी, लाइक कर दी। ये सब कुछ चर्च के अंदर ही चल रहा है। कलीसिया इबादत कर रही है, दुआ भी हो रही है, वर्शिप भी हो रही है,
اور ہم لوگ چرچ کے اندر بیٹھ کے پتہ نہیں کیا کچھ کر رہے ہیں اور ہمیں یہ گمان ہے کہ ہم مسیحی ہیں. ہم مسیحی نہیں ہیں. مسیحی وہ ہے جو یسوع کو جانتا ہے. جو یسوع کو نہیں جانتا وہ مسیحی نہیں. جس کے نام کے ساتھ یوسف گل، فلانا گل، فلانا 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 اگر لگا ہوا ہے آپ کے ساتھ کوئی مسیحی نام، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ مسیحی ہیں. مسیحی وہ ہے جو یسوع کو جانتا ہے. جو محض چرچ آتا ہے وہ مسیحی نہیں ہے. جو دے یکی ڈالتا ہے وہ مسیحی نہیں ہے. جو محض ہدیہ ڈالتا ہے وہ مسیحی نہیں ہے. جو چرچ کے اندر آ کر بیٹھ جاتا ہے وہ مسیحی نہیں ہے. جو اونچے نعرے مارتا ہے وہ مسیحی نہیں ہے. جس کی تالی سب سے اونچی ہے وہ مسیحی نہیں ہے. جو پادری صاحب سے بڑھ بڑھ کے ہاتھ ملاتا ہے وہ مسیحی نہیں ہے. جو آگے بڑھ بڑھ کے سب کی تصویریں کھینچتا ہے وہ مسیحی نہیں ہے. جو محض ڈھولک بجاتا ہے، محض ڈرم بجاتا ہے، محض گٹار بجاتا ہے، محض ہارمونیم بجاتا ہے، محض گیت گاتا ہے، وہ مسیحی نہیں ہے. مسیحی وہ ہے جو یسوع کو جانتا ہے. ہاللویا! جس کی زندگی کے اندر خدا کا بیٹا مسیح ہے وہ مسیحی ہے. آمین. اور جو شخص مسیح کو نہیں جانتا وہ اپنا ٹائم ضائع کر رہا ہے. آج رات آپ کے لیے ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے. آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ اس یسوع کو اپنی زندگی کے اندر دعوت دیجیے. آج سے 21 سال پہلے میں بھی ایسا ہی تھا. بیٹھ جاتا تھا، کبھی چرچ مس بھی ہو جاتا تھا اور حالات ایسے ہی تھے. ڈھیلا مٹھا چل رہا تھا کیونکہ میں یسوع کو نہیں جانتا تھا. میری زندگی کے اندر تباہی تھی، ناکامی تھی. 1998 میں ایک ہی سال کے اندر میرے والدین فوت ہو گئے. میری والدہ کو 1998 میں برین ہیمریج ہوا. ان کے دماغ کی نس پھٹ گئی اور وہ فوت ہو گئی. میرے والد صاحب کو ٹیوبرکلوسس ہو گئی. ان کو گلے کی ٹی بی تھی. گلے کی ٹی بی، ٹیوبرکلوسس گلے کی ٹی بی تھی اور ان کے نگلنے کا نظام ختم ہو چکا تھا. وہ پانی تک نہیں نگل سکتے تھے اور وہ کھانا نہیں کھا سکتے تھے اور وہ ایک سکیلٹن بن گئے تھے، ایک ڈھانچہ بن گئے تھے. اور ان کی زندگی کے اندر میں نے دیکھا کہ مرنے سے پہلے انہوں نے شدید اذیت اٹھائی. ہم لوگ مسیح کو نہیں جانتے تھے. بائبل مقدس میں لکھا ہے استثنا کی کتاب اس کے 28ویں باب میں، تو سدا لوٹتا ہی رہے گا، تو اپنے تمام دھندوں میں ناکام رہے گا، تو اندر آتے ہوئے لانتی ہوگا، تو باہر جاتے ہوئے لانتی ہوگا. تیرا ٹوکرا اور تیری کٹوتی دونوں لانتی ہوں گے. تیرے بچے بھی لانتی ہوں گے، تو بھی لانتی ہوگا. اور آگے ایک طویل لسٹ ہے مصر کی بیماریوں کی. وہ بیماریاں تجھے لگ جائیں گی کیونکہ تو میرے احکامات سے منہ موڑ دے گا اور میرے احکامات کو ترک کر دے گا. میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج زندگیاں بحرانوں کا شکار ہیں، ناکامی کا شکار ہیں. انہیں لگتا ہے زندگی میں ہر جگہ پر دروازے بند ہیں، نوکری ملتے ملتے نہیں ملتی، کاروبار چلتے چلتے بڑا لاس ہو جاتا ہے، شادیاں ٹوٹ رہی ہیں، میاں بیوی کے اندر نفاق ہے، میاں بیوی ایک دوسرے سے محبت نہیں کر پاتے، بیوی شوہر کی عزت نہیں کر پاتی، شوہر بیوی سے محبت نہیں کر پاتا، ساس سے محبت نہیں کی جاتی، ساس اپنی بہو کو عزت نہیں دے پاتی، اور سسر جو ہے وہ اپنے داماد سے پیار نہیں کر پاتا. ہم بچوں کی اس طریقے سے پرورش نہیں کر پاتے جس طرح سے خدا چاہتا ہے کہ ایک خدا خوفی کے اندر چلنے والے والدین اپنے بچوں کی پرورش کریں. یہ سب کچھ کیوں ہے؟ یہ سب آبتری کیوں ہے؟ کیونکہ ہم خدا سے دور ہیں. جس دن ہم خدا کے ساتھ جڑ جائیں اس دن یہ ساری چیزیں آٹومیٹکلی اپنی جگہ پر واپس آنے لگیں. اور میری زندگی کے اندر سب کچھ ابتری کے اندر تھا کیونکہ ہم مسیح سے دور تھے. آج آپ کو پتا ہے دنیا کے اندر بے چینی کیوں ہے؟ کیونکہ لوگ خدا سے دور ہیں. خدا نے انسان کو اس لیے بنایا تھا تاکہ وہ میری حمد کرے. مچھلی کو پانی کے اندر رہنے کے لیے بنایا گیا ہے. کس کے اندر رہنے کے لیے جی؟ پانی کے اندر رہنے کے لیے. وہ اس کی دنیا ہے، وہ اس کا اوڑھنا اور بچھونا ہے. وہ وہاں پیدا ہوتی ہے، وہیں جیتی ہے اور وہیں مر جاتی ہے. جیسے مچھلی بن پانی کے زندہ نہ رہتی ہے ویسے ہی وشواسی من یسوع بن مردہ ہے. جب اس کو آپ پانی سے باہر نکالیں، یہ گیت جو ابھی میں نے اس کا ایک چھوٹا سا شعر آپ کے سامنے رکھا، یہ پادری اسکیل سروج صاحب کا گیت تھا اور خوبصورت گیت تھا. ہم نے اس کو اپنے بچپن سے سنا، آج تک گا رہے ہیں. یہ میرا پسندیدہ گیت ہے. مچھلی کو اس کے ماحول سے اگر باہر نکال کے رکھ دیں، پانی سے نکال کے فرش پہ ڈال دیں تو کیا ہوگا؟ مچھلی تڑپنے لگے گی، اس کا سانس رکنے لگے گا اور وہ ایسے گھبرائے گی، پھڑپھڑائے گی اور تھوڑی دیر کے بعد مر جائے گی. ہمیں خدا کی حضوری کے اندر، خدا کی پریزنس کے اندر، خدا کے جلال کے اندر، خدا کے ساتھ یگانگت کے اندر رہنے کے لیے بنایا گیا تھا. لیکن ہم نے خدا کی حضوری کو ترک کیا، ہم نے گناہ کیا، گناہ پر گناہ کرتے چلے گئے، خدا سے پیچھے ہٹ گئے، خدا سے دور چلے گئے اور ہماری زندگی کی بے چینیاں بڑھ گئیں. پادری اسکیل صاحب کا ایک خوبصورت گیت ہے، تیرے دل کے دکھ اور غم یہ بڑھتے جائیں گے، بیت گئے جو لمحے تیرے ہاتھ نہ آئیں گے. جو لمحہ بیت جاتا ہے وہ کبھی لوٹ کر واپس نہیں آتا. میرے حالات انتہائی خراب، انتہائی ناکامی کی طرف مائل، بربادی کی طرف مائل
जिस शख्स के वालिदैन मर जाएं और उसकी एक और बहन हो जो 9 माह की हो, उसको पोलियो हो जाए, वालिदैन मर गए, मेरी बहन को, हम 2 बहन भाई थे, मेरी बहन को पोलियो हो गया, चलने फिरने से कासिर हो गई, सिर्फ उसका मुंह बच गया, बाकी उसका सारा जिस्म पोलियो खा गया। ना वो चल सकती थी, ना वो अपने कपड़े खुद चेंज कर सकती थी, ना वो खुद खाना खा सकती थी, ना वो एक जगह से उठकर दूसरी जगह पर जा सकती थी। उसकी जिंदगी के अंदर नाकामी थी, लाचारी थी, मायूसी थी, उसकी जिंदगी के अंदर खुशी नहीं थी, क्योंकि उसने अपनी सारी जिंदगी अपाहिजपन के अंदर गुजारी। रीजन क्या थी? खुदा से दूरी। तुम मुझे क्या कहते हो सकता है आप कहें जी मेरा बाप बताता है कि यीशु बड़ा अच्छा है, आपका बाप बताता था, आप क्या कहते हैं? मैं भी सोचता था फादर जी ने बड़ी अच्छी बातें बताई हैं, पादरी साहब ने बड़ी अच्छी बातें बताई हैं, चलो ठीक। जब मैं बाहर निकलता था मुझे भूल जाती थी। आज भी जब बीवी पूछती अपने शोहर से, आज आप चर्च गए थे, कैसा कलाम था? कहता कलाम बहुत अच्छा सी, बड़ा मजा आया। क्या कलाम था? पता नहीं, समझ नहीं आई उसे, क्योंकि वो यीशु को नहीं जानता, उसने यीशु को नहीं पहचाना। मेरी जिंदगी तबाही की तरफ बढ़ रही थी। वालिदैन के मरने के बाद अपने वालिद साहब के रहते हुए मुझे भी टीबी हो गई। मेरे फेफड़े और मेरी आंतें तबाह हो गई, मेरे फेफड़े गल गए और मेरी आंतों के अंदर सुराख हो गए। और मैं एक नौजवान लड़का था और मेरे वालिदैन 17 साल एज थी मेरी जब मेरे वालिदैन की डेथ हुई। और मेरी बहन जो थी वो मेरे ताया जी के पास रहती थी और मैं अपने मामू के पास रहता था। माँ बाप भी मर गए और बहन भाई भी डिवाइड हो गए। देखें, जब हम मसीह से दूर होते हैं तो आफतें कैसे आती हैं। जो शख्स खुदा के साथ नहीं चल रहा था, आफतें उसको 7 रास्तों से आती हुई नजर आती हैं। लेकिन जो शख्स खुदा के साथ चल रहा होता है, आफत एक रास्ते से आती है, 7 रास्तों से भागती है। हालेलुया! क्योंकि खुदा मुंह तोड़ जवाब देता है इब्लीस के हर एक हरबे का, हर एक मंसूबे को फ्लॉप कर देता है। अगर आप खुदा में हैं, अगर आप मसीह में हैं, अगर आप मसीह को जानते हैं। और अपने वालिद साहब के साथ रहते हुए मुझे ये बीमारियां लग गई, मुझे नहीं पता। मेरे वालिद साहब की डेथ हो गई मेरी वालिदा के मरने के बाद 98 में ही, 7 महीने के बाद। और मैं बीमार रहने लगा, मुझे बुखार रहने लगा, मेरा बुखार टूटता ही नहीं था। मैं सोचता था मैं अपने मामू के पास रहता हूं, मैं कैसे इनसे कहूं कि जी मुझे खाना भी खिलाओ, मुझे कपड़े भी पहनाओ, मेरी तालीम का खर्चा भी उठाओ और अब मेरा इलाज भी करवाओ। मैं अपनी बीमारी को दबाता रहा। खांसी आने लगी, बुखार रहने लगा, मेरा जिस्म सूखने लगा, मैं हड्डियों का ढांचा बन गया और एक वक्त में मेरे मुंह से खून की उल्टी आने लगी। और शैतान ने मुझसे कहा मैंने तुम सबको मारना है, तीसरा बंदा तू है, तेरे मरने के बाद तेरी बहन अपने आप ही गम से मर जाएगी, क्योंकि वो किसको देख के जिएगी। शैतान इस तरह से तबाह करता है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है शरीर बर्बाद करने के लिए आता है, चुराने के लिए आता है, मारने और हलाक करने के लिए आता है। और आज वो घरानों के अंदर दंदनाता फिर रहा है, क्योंकि हमने उससे मौका दिया है। हमारे घर के चौगिर्द कोई बाउंड्री वॉल नहीं है, ओपन है सब कुछ। शैतान आए, चुराए, जो कुछ ले जाए, मार जाए, कूट जाए, हम उसका मुकाबला नहीं कर पाते, क्योंकि हमारे साथ मसीह नहीं है। और मेरी जिंदगी का यही हाल था, मैं मौत की तरफ बढ़ रहा था। मैं एक फ्री डिस्पेंसरी में जाने लगा और मैंने उससे कहा कि डॉक्टर साहब मेरा इलाज करें। उससे कहा तुमने पहुंचने में बहुत देर की, क्योंकि अब तुम्हारे फेफड़े और तुम्हारी आंतें खत्म हो चुकी हैं। अब तुम 1 हफ्ते से 10 दिन के अंदर मरने वाले हो, क्योंकि जब खून की उल्टियां आती हैं और इस कसरत से आती हैं तो ये लास्ट स्टेज होती है। और मैंने सोचा मेरी जिंदगी का मसरफ क्या था, मकसद क्या था। माँ बाप मर गए, गुर्बत देखी, पढ़ाई जारी नहीं रख सका, हर जिंदगी के एरिया के अंदर नाकामी देखी, और अब मैं मर जाऊंगा। इस जिंदगी का मकसद क्या था। और जिस जगह पर मैं रिहाइश पजीर हूं, जिब्रान का शुक्रगुजार हूं कि उसने मुझे कोयटा में दावत दी। आप सब पासबानों का शुक्रगुजार हूं जो यहाँ पर हमारा हौसला बढ़ाने के लिए आए और आपने यूनिटी का इजहार किया। मैं शुक्रगुजार हूं आपका, और आप सबका भी जो यहाँ पर बैठे खुदा का कलाम सुन रहे हैं। साउंड वाले भाई के लिए शुक्रगुजार हूं जिसके वसीला से मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है। आप सबके लिए शुक्रगुजार हूं और अपने मसीह के लिए शुक्रगुजार हूं। अगर वो मुझे जिंदगी ना देता तो मैं आज यहाँ खड़ा ना होता। और डॉक्टर कहने लगा आप मर जाओगे क्योंकि आप लास्ट स्टेज पर। और मैं मरने के लिए तैयार था, लेकिन मैं घुट घुट कर और तबाह होकर मरना नहीं चाहता था। मैं यकलख्त अपनी जिंदगी को खत्म करना चाहता था। और मैंने ये फैसला किया कि मैं ट्रेन के नीचे आकर अपनी जान को खत्म कर दूंगा और इस किस्से को ही तमाम कर दूंगा। और मैं रात को 1:30 बजे जनवरी 1999 में मैं जाकर शदीद धुंध के अंदर रेलवे ट्रैक के ऊपर लेट गया और ट्रेन का इंतजार करने लगा कि कब ट्रेन आए, मेरे ऊपर से गुजर जाए और मैं हिस्सों के अंदर तकसीम हो जाऊं और सुबह लोग मेरी लाश को उठा लें। और जब मैं वहां पर लेटा हुआ था और मैं वहां पर आंसू बहा रहा था अपनी नाकामियों के ऊपर और कोस रहा था खुदा को,
ایک ہلکی سی آواز میرے اندر سے اٹھنے لگی. وہ آواز مجھ سے کلام کرنے لگی. اس نے کہا بیٹا اگر تو توبہ کر لے, یسوع مسیح کے حضور اپنے گناہوں کا اقرار کر لے, اسے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لے اور اس کو اپنی زندگی کا بادشاہ بنا لے, تو اب بھی دیر نہیں ہوئی, تو بچ جائے گا. ہاللیلویا. میں اس آواز کے ساتھ مباحثہ کرنے لگا. میں نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا. میں نے کبھی کلام نہیں پڑھا, میں کبھی چرچ نہیں دل سے گیا, میں نے کبھی خادموں کی عزت نہیں کی, میں نے کبھی گیت نہیں گائے, میں خدا کو جانتا نہیں. اب جب میں مرنے لگا ہوں, میں توبہ کروں گا, کیا وہ میری توبہ کو سنے گا؟ لیکن اس آواز کے اندر نرمی اتنی تھی, محبت اتنی تھی, پیار اتنا تھا. اس نے مجھے قائل کیا. اس سے کہا تو منہ تو کھول, توبہ تو کر, پھر دیکھ کیا ہوتا ہے. اور اس رات 1:30 بجے جب دھند کے اندر مجھے اپنا دوسرا ہاتھ تک دکھائی نہیں دے رہا تھا, اتنی شدید دھند تھی, اس دھند کے اندر میں نے آنسوؤں کے ساتھ, میرے اندر اتنی سخت نہیں تھی کہ میں اپنے منہ سے الفاظ نکالتا, کیونکہ میں بیماری اتنا تھا, کمزور اتنا تھا, اور تیسری بات یہ سردی نے مجھے اتنا کو اکڑا دیا تھا کہ میرے منہ سے لفظ نہیں نکل رہے تھے. صرف ذہن چل رہا تھا, باقی سب کچھ مفلوج تھا. اور میرے ذہن نے خداوند کو پکارنا شروع کیا. میرے دل سے آواز اٹھنے لگی, خداوند میں گناہ گار آدمی ہوں, مجھے رہائی دے, مجھے آزاد کر دے, مجھے چھڑا لے, مجھے بچا لے, میری مدد کے لیے آ. اس رات میں نے دل سے پکارا, تم مجھے کیا کہتے ہیں؟ یہ سوال ہے آج کا جس پر ہم غور کر رہے ہیں, اور میں اسی نقطے کی طرف آپ کو لے کر آ رہا ہوں جس کو میں نے ڈسکور کیا تھا آج سے 21 سال پہلے, جس نے میری زندگی کے اندر انقلاب برپا کر دیا تھا, جس نے مجھے ناکامیوں سے اٹھا کر فتح مندی کی شاہراہ کے اوپر ڈال دیا تھا, جس نے میری زندگی سے بیماریوں کو دور کر کے مجھے شفا کے اندر لا کھڑا کیا تھا, موت کو میری زندگی سے نکال کر میری زندگی کے اندر ہمیشہ کی زندگی بھر دی تھی. اور جب میں آنسو سے دعا کر رہا تھا, میرے پیچھے ایک بہت بڑا لائٹ کا ہالا چمکنے لگا, اور میرے اندر اتنی سکت نہیں تھی کہ میں پیچھے مڑ کر دیکھتا, لیکن کسی نے میرے چہرے کو یہاں سے پکڑا اور پیچھے کی طرف کر دیا. اور جب میں نے پیچھے دیکھا تو اس بڑی لائٹ کے اندر ایک شخص کھڑا تھا جس کی پوشاک سفید براق تھی. ہاللیلویا. اور وہ چل کر بالکل میرے پاس آ گیا. اس نے کہا, میرے بیٹے میں نے تیرا بہت انتظار کیا, تو نے بہت دیر کی, لیکن اچھا ہوا کہ تو نے مجھے پکارا, تو نے پہلی بار مجھے پکارا, میں تیرے سامنے کھڑا ہوں, میں تیرا نجات دہندہ ہوں, اٹھ کھڑا ہو جا اور اپنی بیماری سے شفا پا. ہاللیلویا, ہاللیلویا. اور اگلے دن جب میں اس ڈاکٹر کے پاس پہنچا جس نے کہا تھا 7 سے 10 دنوں کے اندر آپ مر جائیں گے, میں نے کہا ڈاکٹر صاحب مجھے چیک کریں. کہتا بیٹا جو دوائی آپ کو دی تھی وہ اتنی جلدی اثر نہیں کرتی, کیونکہ اس نے تو میرے کول پڑھ لیے, ویسے اس نے تو کہا تھا یہ مر جائے گا, لیکن میں جانتا تھا کہ میں زندہ رہوں گا کیونکہ میری ملاقات یسوع سے ہو چکی ہے. ہاللیلویا. اور میں نے کہا چیک کریں. اس نے کہا اپنے لڑکے سے جو اس کے ساتھ کام کرتا تھا, اس سے کہا یار اس نوجوان کی ذرا ایکسرا کرو, یہ بڑا پریشان ہے, اس کے والدین مر چکے ہیں, جلدی کرو یار اس کا ایکسرا کرو. اور جب وہ مجھے ایکسرا روم کے اندر لے کر گیا, اس نے میرا ایکسرا لیا, مجھے باہر نکالا, ایکسرا ڈیولپ کر کے لایا, ڈاکٹر صاحب کو دیا, ڈاکٹر صاحب نے اپنی اسکرین پر لگایا, لائٹ جلائی, نئے پھیپھڑے. ہاللیلویا. جو گل چکے تھے, ڈاکٹر صاحب نے مجھے دیکھا, ایکس رے کو دیکھا, مجھے دیکھا, ایکس رے کو دیکھا, کہنے لگے لیٹ جاؤ. میں نے کہا جی کیوں؟ کہتا اب الٹرا ساؤنڈ بھی ہوگا, کیونکہ اسے پتا تھا اس کی آنتیں بھی خراب ہیں. اور جب میں پانی پی لیتا تھا مجھے ایسا لگتا تھا جیسے میں نے تیزاب پی لیا ہے. اور جب میں لیٹ گیا انہوں نے میرے پیٹ پہ جیل لگایا, اور جب وہ مشین پھری تو اس کے اندر نئی آنتیں بھی تھیں. ہاللیلویا. تم مجھے کیا کہتے ہیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں یسوع کون ہے. یسوع نجات دہندہ ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں یسوع کون ہے. یسوع شافی ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یسوع کون ہے. یسوع زندگی دیتا ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یسوع خدا کا بیٹا ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ کبریا کے دہنے ہاتھ بیٹھا ہے, وہ خدا کے جلال کا پرتو ہے, اور جو اس کو جان لیتا ہے اس کی زندگی ٹرانسفارم ہو جاتی ہے, بدل جاتی ہے, جیسے کہ میری بدلی. اور میں حقلاہٹ کے ساتھ بولتا تھا, حقلا کے بولتا تھا, حقلا تھا. اور میں نے اپنے سارے اسکول کے دور کے اندر کبھی بھی سبق زبانی نہیں سنایا, اور میری یہ کوشش ہوتی تھی کہ میرے ٹیچر مجھ سے سبق سنے, لیکن وہ مجھ سے سنتے نہیں تھے کیونکہ میں اتنا ٹائم لے لیتا تھا. اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ کاپی کے اندر لکھا کرو, باقی بچے زبانی سنائیں گے. میں نے کبھی نہیں سبق زبانی سنایا تھا, میں سنا ہی نہیں سکتا تھا. اور توبہ کرنے کے بعد میں مرید کے میں گیا ایک عبادت کے اندر, نوجوان لڑکا تھا میں, تو ایک بزرگ خادم تھے وہاں پہ, 90 سال ان کی ایج تھی. تو انہوں نے کہا, اس نوجوان نے میرا تعارف کروایا, اس نے کہا سر انکل جی اس نوجوان کی خدا یسوع مسیح سے شخصی ملاقات ہوئی ہے, فیس ٹو فیس اس نے یسوع مسیح کو دیکھا ہے.
انہوں نے کہا یہ تو بہت جلالی بات ہے، نوجوان آج شام تم اس بات کی گواہی دینا، اور جو وہاں پر نوجوان ہوں گے، بزرگ ہوں گے، انکریجمنٹ ملے گی انہیں کہ یسوع زندہ ہے اور وہ لوگوں کو ملتا ہے۔ جو زندہ ہے وہی ملتا ہے نا، مرے ہوئے تو نہیں ملتے، زندہ ملتے ہیں، اور یسوع زندہ ہے۔ ہاللیلویہ۔ میں یہ بات جانتا ہوں، کوئی مانے یا نہ مانے، دنیا ساری ایک طرف اکٹھی ہو جائے، وہ مجھ سے کہے یسوع زندہ نہیں ہے، میں کہوں گا تم سب جھوٹے ہو، کیونکہ میں نے یسوع کو دیکھا ہے۔ تم مجھے کیا کہتے ہو، تم مجھے کیا کہتے ہو، مجھے پتا ہے یسوع زندہ ہے۔ ہاللیلویہ۔ ایک زندہ مسیح کا گواہ آپ کے سامنے کھڑا ہے، فرضی باتیں کرنے والا نہیں، جس نے یسوع کو چکھا ہے، جس نے یسوع کو چھوا ہے، جس نے یسوع کو محسوس کیا ہے، جس نے یسوع کو دیکھا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور یہ تجربہ آپ سب کا بھی آج رات ہو سکتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ کیونکہ یسوع صرف میرے لیے مصلوب نہیں ہوا، وہ تمام بنی نوع انسان کے لیے مصلوب ہوا ہے۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ آمین۔ اور انہوں نے کہا آپ گواہی دینے کے لیے کھڑے ہوں۔ میں نے کہا سر میں بہت ہکلاتا ہوں، میں نہیں بول سکتا۔ انہوں نے کہا جو یسوع آپ کے پھیپھڑوں کو نیا بنا سکتا ہے، آنتوں کو نیا بنا سکتا ہے، زبانیں نہیں بنا سکتا۔ میں نے کہا جی بنا سکتا ہے۔ پنجابی بندہ سی کہندا کھلو جا پتر۔ میں نے مائک پکڑا، میں جا کر کھڑا ہو گیا گواہی دینے کے لیے۔ دل بھی میرا پھڑپڑا رہا تھا اندر سے کہ اب میں اڑوں گا، لیکن نہیں اڑا۔ بولتا گیا بولتا گیا بولتا گیا، اور میری زبان بھی اس رات خدا نے کھول دی۔ ہاللیلویہ۔ اور 21 سال سے زبان چل رہی ہے، یہ یسوع کی منادی کر رہی ہے۔ ہاللیلویہ۔ والدین مر چکے تھے، پڑھائی میری رک چکی تھی، میں ایک چھوٹی سی جگہ پہ آفس بوائے لگ گیا، چائے بناتا تھا، بل جمع کراتا تھا، اور مہمانوں کو، آئے ہوئے مہمانوں کو کھانا وغیرہ کھلا دیتا تھا، باس کا چیک کیش کرا کے لے آتا تھا، چھوٹے چھوٹے کام کرتا تھا، آفس بوائے تھا۔ تو میرا باس مجھے دیکھتا تھا کہ یہ اخبار کے حاشیے بھی پڑھتا ہے، کتابیں بھی پڑھتا ہے، پتہ نہیں کیا کچھ پڑھ رہا ہوتا ہے۔ تو میرے باس نے ایک دن مجھے اندر بلایا، کہنے لگا نوجوان مجھے لگتا ہے تمہیں پڑھنے کا بڑا شوق ہے۔ میں نے کہا جی شوق تو بہت ہے لیکن وسائل نہیں۔ اس نے کہا نو پرابلم، تم کتابیں لے کر آؤ اور اپنی پڑھائی کو جاری رکھو۔ میں نے کہا اچھا جی۔ تو اس نے کہا جاؤ لے کے یار کتابیں۔ میں کتابیں لے کر آیا، میٹرک کے پیپر دیے، پاس ہو گیا۔ کہتا ویری گڈ یار، تم تو بہت لائق ہو۔ جب خداوند آپ کے ساتھ ہوتا ہے پھر ناکامیاں چھٹنی شروع ہو جاتی ہیں، جیسے دھند نہیں ہٹ جاتی۔ آپ نے دیکھا جب دھند ہوتی کچھ نظر نہیں آتا، لیکن جب دھند ہٹ جاتی تو سب کچھ صاف نظر آتا ہے۔ جب یسوع نہیں ہوتا تو دھند ہی دھند ہے، ہر معاملے میں شش و پنج میں کیا کریں کیا نہ کریں۔ یہ کیسے ہو گیا، کسی نے تعویذ کر دیے، کسی نے جادو کر دیے۔ ہمارے گھر کے باہر دال پڑی ہوئی تھی، جب میں آگے گیا تو وہاں پہ سیری پڑی ہوئی تھی کالی۔ میں گھبرا گیا، میں ڈر گیا، میرے پہ کسی نے جادو کر دیا ہے، خون کے چھینٹے پڑے ہیں، میرے دوپٹے کو کسی نے جلا دیا ہے، میرے کوئی بال رات کو نوچ کے لے گیا ہے۔ ڈاؤٹ ہی ڈاؤٹ ہے۔ لیکن جس کے اندر یسوع رہتا ہے، ہاللیلویہ، وہ دال سے نہیں ڈرتا، اس کو سیری سے ڈر نہیں لگتا۔ یعقوب کے اوپر کوئی افسون نہیں چلتا۔ خدا کے برگزیدوں کے اوپر جادو چل جائے، یہ کیا بات ہوئی؟ جس کے اوپر برے کا خون آ گیا، دنیا کی سب سے بڑی میڈیسن، پینیسلین آف دا ورلڈ، یسوع کا بے عیب لہو جس کی زندگی پر آ جائے اس پر جادو چل جائے۔ ایسا ہو سکتا ہے؟ آپ کی عقل مانتی ہے تو پھر کیوں ڈرتے ہیں چھینٹوں سے، دال سے، سری سے؟ اس کی وجہ ایک ہی ہے، آپ یسوع کو جانتے نہیں۔ جو جانتا ہے وہ نہیں ڈرتا، اس کو ڈر نہیں لگتا۔ آمین۔ میٹرک کے بعد اب کیا کرنا ہے؟ میں نے کہا جی ایف اے۔ کہتا جاؤ ایف اے کتابیں لے کے آؤ۔ ایف اے کتابیں لے کر آیا، ایف اے کے پیپر دیے، پاس ہو گیا۔ کہتا یار ویری گڈ، اب کیا کرنا ہے؟ میں کہا جی بی اے۔ کہتا اچھا جاؤ بی اے کی کتابیں لے کر آؤ۔ بی اے کی کتابیں لے کر آیا، بی اے کے پیپر دیے، پاس ہو گیا۔ کہتا ان کی کرنا ہے؟ میں کہا جی ایم اے اردو کرنا ہے۔ کہتا ہے ایم اے اردو کرنا ہے، جاؤ ایم اے اردو کی کتابیں لے کر آؤ۔ ایم اے اردو کی کتابیں لے کر آیا، ایم اے اردو کے پیپر دیے، پاس ہو گیا۔ کہتا یار کمال کر دیا۔ اس نے بڑی خوشی منائی، سب آفیسز کے مالکان کو بلایا گیا، لڈو کھلائے گئے، چائے پلائی گئی، بڑا جشن ہوا وہاں۔ ہے وہ مسلم بھائی، لیکن اس کے اندر یہ محبت کس نے ڈالی؟ خدا نے۔ کیونکہ اب میں خداوند میں تھا اور خداوند میرے لیے راستے بنا رہا تھا۔ خدا محدود نہیں ہے کہ وہ صرف ایک ہی راستے سے برکت دے گا، وہ جہاں سے مرضی آپ کو برکت دے، یہ اس کا کام ہے۔ کہنے لگا اب کیا کرنا ہے؟ میں نے کہا جی بی ٹی ایچ۔ کہتے ہیں بی ٹی ایچ کیا چیز ہے؟ میں کہا جی بائبل کا کورس ہے۔ کہتا اچھا کتنی فیس ہے اس کی؟ میں نے کہا جی 7,500۔ کہتا یہ لو 7,500، جاؤ جا کے کتابیں لے کر آؤ، پڑھنا شروع کرو۔ آفس کے اندر ہی پڑھ رہا ہوں، ساری تیاری کی، تھیسس لکھا، سارا کورس فل اپ کیا، تھیسس لکھ کے جمع کرایا، بی ٹی ایچ کی ڈگری لا کے دکھائی باس کو۔ میں کہا لے جی۔ کہتا اب کیا کرنا ہے؟ میں نے کہا جی ایم ڈیو۔ کہتے یہ ایم ڈیو کیا چیز ہے؟ میں نے کہا جی ماسٹر آف ڈیوینٹی۔ کہتا ہے کی چیز ہے؟ میں کہا جی میں ماسٹرز کیتا اردو چ، اسی طرح ہوں میں بائبل کورسز چ ماسٹر کرنا چاہنا۔
کہتا اچھا اس کی کتنی فیس ہے؟ میں نے کہا جی تقریباً 15 سے 20 ہزار کے درمیان ہے. اس نے مجھے چیک کاٹ کے دیا, جتنے پیسے میں نے وہاں پہ فون کیا, پوچھے جتنے پیسے بنتے تھے اتنے چیک کاٹ کے اس نے دیا. اس نے کہا لو جی فیس بھی جمع کرا دی, ایم ڈی بھی کر لیا. دیکھیں اب یسوع میری زندگی میں آیا ہے, اب میں یسوع کو جانتا ہوں اور میری ناکامی دور جا رہی ہے. وہ شخص جو محض دعا کرواتا ہے, پادری صاحب دعا کرنا, پادری صاحب دعا کرنا, مجھے اپنی دعا میں یاد رکھنا, جہاں کہیں پادری صاحب گزرے, پادری صاحب 1 منٹ رکنا تھا, میں نے اپنی دعا اچھی یاد رکھے. ابتدائی کلیسیا دعا کروانے والی نہیں تھی, کرنے والی تھی, کیونکہ وہ یسوع کو جانتے تھے. آج کی کلیسیا یسوع کو جانتی نہیں, اس لیے لائنیں لگی ہوئی, اپنے سے بھاری پانی کی بوتل اٹھائی ہوئی ہے نا, اپنا وزن نہیں جنہ پانی چکیا, تیل اٹھایا ہوا, بھاگے جا رہے ہیں شفا پانے کے لیے. انہیں صرف شفا سے سروکار ہے, شافی سے نہیں. انہیں صرف اپنی مشکلات سے رہائی چاہیے, رہائی دینے والے سے انہیں کوئی سروکار نہیں. آپ دیکھیں پریئر کے لیے لوگوں کو بلائیں, دعا کے لیے مشکل سے 10-12 لوگ ہوں گے. شفائیہ کروسیڈ کا اعلان کر دیں, پھر دیکھو ڈھیر لگتا. دوسرے علاقوں سے بھی, گاؤں سے, دیہاتوں سے, شہروں سے بھی لوگ آ کے ڈھیر ہو جائیں گے, کیونکہ بیماریاں ہیں, لاچاریاں ہیں. اور یہ بیماریاں اور لاچاریاں جائیں گی کیسے؟ میں نے تو کسی پاسٹر سے دعا نہیں کروائی, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پاسٹر سے دعا نہ کروائیں, لیکن جب تک آپ یسوع کو خود نہیں جانتے بات بننی نہیں آپ کی. کئی لوگوں نے بڑے پادریوں کے کارڈ اپنے جیب میں رکھے ہوئے. اب تو کارڈ کا زمانہ چلا گیا, موبائل میں نمبر ہوتے ہیں. ہمارے زمانے میں کارڈ ہوتے تھے اور ہر پادری کا نمبر ہے. باجی دعا کرانی ہے, اے دیکھ اے لو پائی صاحب ذرا گل کرو. خود نہیں دعا کر رہا ہوں, نہ اس کو کہہ رہا کہ باجی دعا کرو. پادری سے فون کرایا, دعا کرائی, چلو جی. تم مجھے کیا کہتے ہو؟ آج میں کوئٹہ والوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, EME سینٹر کے لوگوں سے, آپ یسوع کو کیا کہتے ہیں؟ کیا آپ یسوع کو جانتے ہیں؟ محض کہنے کی بات میں نہیں کر رہا. آج یہ تبدیلی آپ کے ایکٹ کے اندر, آپ کی زندگی کے اندر نظر آئے گی. اگر یسوع آپ کا نجات دہندہ ہے تو آپ زکئی کی طرح منظر عام پر آ جائیں گے. زکئی کو کسی نے نہیں کہا تھا پیسے واپس کر, جو تو نے نہ حق لوگوں کے مارے ہوئے ہیں. یہ اس کا اندر کا تجربہ تھا, وہ یسوع کو دیکھ چکا تھا, جان گیا تھا, اور اس نے کہا میں نے جس کا نہ حق لیا اسے 4 گنا واپس کرتا ہوں. آمین. اور جب واپس کر دیا تو یسوع مسیح نے کہا آج اس گھر میں نجات آئی. نجات آپ کے محض اقرار سے نہیں ہے. میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے جو ہر میٹنگ میں توبہ کرنے کے لیے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں. آج اس ادھر کنونشن ہوئی, اتنے بھی توبہ کر لی, کل اگلے کسی علاقے میں کنونشن ہوئی, اتنے بھی جا کے توبہ کر لی, بس توبہ ہی کر دے رہے, یسوع کو قبول نہ کیا. آج رات میں آپ سے اس چیز کی ڈیمانڈ کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو یسوع کو اپنی زندگی کا بادشاہ بنائیے. یسوع کو قبول کیجیے, اس کا تجربہ کیجیے. وہ زندہ ہے, وہ آپ سے بات کرے گا, وہ آپ کو چھوئے گا, وہ آپ کو ٹچ کرے گا, وہ آپ کو بدل دے گا. لیکن اگر آپ یسوع کے بغیر رہے تو نہ تو آپ نجات پائیں گے, نہ ہی آپ آسمان پر جائیں گے. آپ ادھر ہی قبروں کے اندر دفن ہو جائیں گے اور آپ کی راکھ ادھر ہی مٹی کے اندر مل جائے گی. لیکن وہ لوگ جو مسیح میں موئیں گے وہ جی اٹھیں گے. ہاللیلویا. اور جو زندہ ہوں گے وہ بدل جائیں گے اور وہ ہوا میں اڑ کر اپنے خداوند کا استقبال کریں گے. ہاللیلویا. جو جانتے ہیں یہ ان کی بات ہو رہی ہے, جو محض زبان سے کہتے ہیں کہ یسوع بہت بڑا ہے اور گھر جا کے شراب کی بوتل کھول لیتے ہیں. یہ امت منہ سے تو میری تعظیم کرتی ہے, منہ سے تو میری تعریف کرتی ہے, لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہے. یہ معاملہ ہے آج کی کلیسیا کا. منہ پر یسوع یسوع ہے, منہ پر یسوع یسوع ہے, لیکن دل کے اندر یسوع نہیں ہے. آج میں آپ کو الرٹ دے کر جا رہا ہوں, اس بات کے لیے دیر مت کیجیے. ہم بہت دیر کرنے والے لوگ ہیں, لیکن دیر کرنے والے ہمیشہ نقصان اٹھاتے ہیں. بائبل مقدس کو پڑھ کر دیکھیں, جن لوگوں نے دیر کی ان کا کیا حال ہوا. اگر آج تک آپ یسوع مسیح کو ایک شخصی نجات دہندے کے طور پر نہیں جانتے, نجات یافتہ شخص وہ ہے جس نے اپنا آپ یسوع کو دے دیا ہے. آمین. اور جو یہ کہتا ہے کہ اب یسوع کے بغیر میں نہیں جیوں گا, یسوع کے بغیر کچھ نہیں کروں گا. ایک چھوٹی سی کہانی آپ کو سناؤں گا, سچا واقعہ, کہانی نہیں, سچا واقعہ. اور یہیں پر میں آپ کو کال دوں گا کہ آپ مسیح کو آج رات پہن لیجئے, قبول کیجئے. ایک 12 سال کا بچہ, اس نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا. کیسے؟ وہ ٹی وی دیکھ رہا تھا, کارٹون دیکھ رہا تھا. کارٹون دیکھتے دیکھتے وہاں پر مشہوریاں آ گئی اور وہ چینج کرنے لگا, ایڈز آ گئے وہاں پہ. اس نے چینل چینج کیا اور ایک خادم کلام سنا رہا تھا. اس نے سوچا چلو جتنی دیر تک ایڈ آ رہے ہیں میں ذرا دیکھا پادری صاحب کی کہہ رہے ہیں. اور پادری صاحب کا کلام سنتے سنتے اس سے یہ بھول گیا کہ میں کارٹون دیکھ رہا تھا اور کارٹون رکے تھے, ایڈز چل رہے تھے, مجھے واپس اپنے چینل پہ جانا ہے. وہ بھول گیا اور زندگی کی باتیں سننے لگا. اور جب وہ زندگی کی باتیں سننے لگا, اس کے دل کے اندر خدا کے کلام نے چوٹ لگانی شروع کی کہ تو گناہگار بچہ ہے. 12 سال کا بچہ ہے, اس سے خدا کلام کر رہا ہے. اور خدا نے اس سے کہا جب تیری ماں تجھے 1 کلو چاول لینے کے لیے بھیجتی ہے تو 3 پاؤ لے کے آتا ہے.
जब तेरी माँ तुझे कहती बेटा फलां काम कर दे, तो कहता अम्मी जी मैं नहीं करना। जब तेरा भाई तुझसे तवक्को करता है कि मेरा बड़ा भाई मेरी सपोर्ट करेगा, तो उसकी सपोर्ट नहीं करता। कितनी बातें खुदा के रूह ने उसको याद करवा दी कि वो गुनाहगार है। उसने तौबा की आंसू के साथ, और वो अपने कामों में दोबारा से चला गया। शाम को जब खाना खाने लगे तो उसकी माँ ने आलू फलियां बनाई हुई थी। आलू फलियां बनाई हुई थी तो वो अपनी माँ से कहता है अम्मी जी क्या आलू फलियां यीशु को पसंद है? उसकी माँ कहने लगी बेटा आलू फलियों का यीशु से क्या ताल्लुक है, जरा मुझे बता। उसने कहा नहीं आप पहले मुझे बताएं, मैं फिर खाना खाऊं। उसकी माँ कहने लगी हाँ पसंद है, यीशु को फलियां बहुत पसंद है क्योंकि यीशु ने तो बनाई। सही जवाब था उसकी माँ। उसने कहा अब मैं खाऊंगा, और वो खाने लगा। उसकी माँ ने उससे पूछा बेटा मुझे ये बात बता, तूने ये सवाल मुझसे क्यों पूछा है कि यीशु को फलियां पसंद हैं कि नहीं? उसने कहा अम्मी जी मैंने ये सवाल इसलिए पूछा है क्योंकि यीशु मेरे दिल में रहता है, यीशु मेरे अंदर रहता है। अगर मैंने फलियां खा ली और उसको पसंद ना हुई तो ये है जी निजात याफ्ता जिंदगी का मामला। निजात याफ्ता शख्स हर एक वो काम करता है जो मसीह को पसंद है, और जो काम मसीह को पसंद नहीं, निजात याफ्ता शख्स उस जोन के अंदर ही दाखिल नहीं होता, वो बच के निकल जाता है। हालेलुया। अगर आप निजात पाकर यहां से जाएंगे तो फिर हर हालत में आपको शराब छोड़नी है, आपको सिगरेट छोड़नी है, गालियां छोड़नी है, झूठ छोड़ना है, रिश्वत छोड़नी है, लोगों की बैक बाइटिंग छोड़नी है, ऐब जोइयां छोड़नी होंगी, लोगों से नफरत करना छोड़नी होगी, हसद करना छोड़ना होगा। और ये आप कैसे छोड़ पाएंगे? जब यीशु आपकी जिंदगी के अंदर आएगा, आप तौबा करेंगे और आप कहेंगे खुदावंद ये सारी गलतियां तो मेरे अंदर वाकई हैं, और यीशु उन गलतियों को आपके अंदर से निकालना शुरू कर देगा। आपने कभी पंजाब के अंदर तो पानी बहुत है, वहां पे लोग जाया बहुत करते हैं पानी पंजाब में, क्योंकि वहां पर अभी है। जब बलूचिस्तान के अंदर हम दाखिल हुए तो वहां पर हर जगह पर हमने लिखा पाया पानी कम इस्तेमाल करें, और यहाँ पर आके हमें एहसास भी होगा कि यहाँ पर पानी की शदीद कमी है। जिस जगह पर धोबी अपने कपड़े धोता है, या आप घर में कभी कपड़े धोते हो जहाँ पानी वाफिर मिकदार में आ रहा हो, साबुन वाले पानी को ताजा पानी के नलके के नीचे रख दे। पानी गंदा है, ऊपर से पानी साफ आ रहा है, होगा क्या? साफ पानी उसके अंदर जाता रहेगा, गंदा पानी बाहर जाता रहेगा। 10-15 मिनट के बाद बाल्टी क्लीन हो जाएगी। आमीन। आप आज फैसला करके जाएं कि मैं निजात पाऊंगी, यीशु को अपना शख्सी निजातिंदा कबूल करूंगा, और उसके बाद आप खुदावंद की हुजूरी में बैठ जाएं। खुदावंद मैं आ गया हूं, मुझे बदल। सफाई का काम शुरू हो जाएगा। हालेलुया। नफरत जानी शुरू हो जाएगी, गुस्सा जाना शुरू हो जाएगा, झगड़े जाना शुरू हो जाएंगे, नशे जाना शुरू हो जाएंगे खुदा की हुजूरी में रहने से। बहुत से लोग तौबा तो कर जाते हैं, बपतिस्मा भी ले लेते हैं, लेकिन वो यीशु की हुजूरी में बैठते नहीं, उनकी गंदगी निकलती नहीं उनके अंदर से, और फिर वो दूसरे लोगों के लिए ठोकर का बाइस बन जाते हैं। कहते हैं इन्होंने तौबा भी की, बपतिस्मा भी लिया, लेकिन इनकी जिंदगी तो वैसी है। ऐसी तौबा से क्या फायदा? सी उंजी चंगे शराबां च, नशियां च, जुबियां च, ऐसी चंगे। तो अगर आपने आज तौबा की है तो आप कोयटा के लिए गवाही बने, जैसे मैं लाहौर से गवाही लेकर आया हूं, गवाही बनकर आया हूं। हालेलुया। क्योंकि मुझे मसीह का तजर्बा है, वरना मुझे कोई जरूरत नहीं पड़ी हुई थी कि मैं लाहौर से इतना सफर तय करके यहां पे आ जाता। मुझे आपको ये खबर देनी थी, ये गुड न्यूज देनी थी। मैं कोई जियो का नुमाइंदा नहीं हूं, ना मैं कोई दुनिया न्यूज के अंदर काम करता हूं, क्योंकि वो खबरें लेट आती हैं, वो माजरे जो हो चुके होते हैं वो बयान किए जाते हैं। मैं आपको आइंदा आने वाले दिनों की खबर देना चाहता हूं। अगर आप यीशु को कबूल कर लेंगे, आप बाइस बरकत बन जाएंगे। हालेलुया। अपनी आंखों को बंद कर लीजिए। हालेलुया। क्लोज योर आइज। आंखों को बंद कीजिए, और यीशु से बात करना शुरू कीजिए। हालेलुया। यीशु से बात कीजिए। इस पंडाल के अंदर जितने भी लोग हैं, अपनी जिंदगी के अंदर झांकिए, अपनी जिंदगी को टटोलिए। देखिए मैं कहां पर खड़ा हूं, देखिए मैं किस जगह पर हूं, मैं किस तरह की जिंदगी बसर कर रही हूं, मैं किस तरह की जिंदगी बसर कर रहा हूं। अगर यीशु आपकी जिंदगी में है तो आप एक बेहतरीन बीवी बन सकती हैं। अगर आप यीशु के साथ चल रहे हैं, आप एक बेहतरीन शौहर बन सकते हैं, आप एक बेहतरीन पासवान बन सकते हैं, आप बेहतरीन कलीसिया के रुकन बन सकते हैं, आप बेहतरीन बच्चे बन सकते हैं, आप बेहतरीन वालिदैन बन सकते हैं, आप बेहतरीन बिजनेसमैन बन सकते हैं, आप बेहतरीन शहरी बन सकते हैं, आप बेहतरीन एक मुल्क के अंदर रहने वाले वासी बन सकते हैं। आपकी जिंदगी के अंदर कामयाबी आएगी और हर किस्म की नाकामी का मुकाबला यीशु करेगा। अपनी जिंदगी को देखिए। हालेलुया। अपने गुनाहों का, अपने
खुदावंद के हुजूर इकरार कीजिए, जिसने सलीब पर आपके लिए जान दी है, जिसने आपके लिए कोड़ों की मार खाई है, जिसने आपके लिए कांटों का ताज अपने सर पर पहना है, जिसने अपने हाथों और पैरों के अंदर कील ठुकवाए ताकि आप बच जाएं, ताकि आप निजात पा जाएं, ताकि आप जिंदगी पा जाएं, ताकि आप मौत से निकलकर अपनी जिंदगी के वारिस बन जाएं। हालेलुया। बात कीजिए, बात कीजिए, खुदावंद से बात कीजिए, खुदावंद से बात कीजिए। उससे कहें, खुदावंद मैं आज तुझे मिलने के लिए यहाँ पर आया हूँ और मैं चाहता हूँ कि तू मेरी जिंदगी का बादशाह हो। मैं अपनी जिंदगी के तमाम एरियाज को तेरे ताबे करता हूँ। आज रात मैं अपनी जिंदगी तुझे देता हूँ। आज रात मैं तेरे हुजूर इस बात का इकरार करता हूँ कि मैं तेरे बगैर एक पल भी ना जीऊंगा। मुझे फजल दे कि मैं तुझ में रहूं, मुझे फजल दे कि मैं तुझ में जीऊं, मुझे फजल दे कि मैं तुझ में रहकर देखूं, मुझे फजल दे कि मैं तुझ में रहकर बोलूं, मुझे फजल दे कि मैं तुझ में रहकर सुनूं और मैं तुझ में रहकर खाऊं पीऊं। हालेलुया। अपनी जिंदगियां खुदावंद को दीजिए। ए आसमानी बाप, आज जब तेरे कलाम को यहाँ पर बयान किया गया है तो तेरा कलाम जिंदगियों को बदले, तेरा कलाम हालात को बदले, तेरा कलाम सोचों को बदले, तेरा कलाम जिंदगियों को तब्दील करे। इस जगह पर तेरी ब्लेसिंग को चाहते हैं। इन फैमिलीज को बरकत दे, इन जिंदगियों को बरकत दे, इन बीमारों को छू, इनको शिफा दे। हर किस्म के जुए और बंधन आज शाम यीशु मसीह नासरी के नाम से टूट जाएं। खुदावंद खुदा, हम कोयटा के लिए ब्लेसिंग चाहते हैं, हम अपनी पाक अफवाज के लिए तुझसे ब्लेसिंग चाहते हैं, हम खुदावंद बलोचिस्तान के लिए तुझसे बरकत चाहते हैं। बलोचिस्तान को ब्लेस कर, बलोचिस्तान को ब्लेस कर, बलोचिस्तान को ब्लेस कर, बलोचिस्तान को ब्लेस कर, बरकत दे। और खुदावंद खुदा, हर किस्म की धूड़ और कमी और पानी की खुदावंद खुदा कमी इस सूबे से जाती रहे। तो इस सूबे को बारिश से बरकत बना और यहाँ से अंजील के खादम पूरी दुनिया के अंदर जाएं और वो गवाही दें कि हमारा खुदा जिंदा है। तेरी तारीफ हो, तेरी तारीफ हो, तेरी तारीफ हो। आसमानी बाप, आज शाम दिल की गहराइयों से मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। अपने लोगों को तूने बरकत बख्शी, हम इसके लिए तेरी सताइश करते हैं यीशु के जिंदा, कादिर, अब्दी और जलाली नाम के वसीले से। आमीन। आइए हम सब खुदावंद यीशु मसीह के लिए जोरदार तालियां बजाएंगे और अपने खुदावंद का शुक्रिया अदा करेंगे, उसकी शुक्रगुजारी करेंगे। गॉड ब्लेस यू ऑल।